बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उर्दू कायदा दूसरा कदम में आप सबको खुश आमदीद। ये है जी वो तमाम चीज़ें जो हम इस किताब में सीखेंगे, जिनको आप पहले पढ़ चुके हैं, और ये हैं वो तमाम अच्छे काम जो हमें अपनी ज़िंदगी में करने चाहिए। हम आज जो सबक पढ़ने वाले हैं वो है वाओलीन। वाओलीन, तो चलिए इनको पढ़िए। हौज़ पौधा, दो दौड़, कौ कौम, खौ खौफ पौधा। तो अब देखिए ये क्या तस्वुर है। ये तस्वुर कुछ इस तरह से है कि वाव से पहले हर्फ के ऊपर ज़बर लगा दी गई है। हर वो हर्फ या वो लफ्ज़ जिसमें वाव से पहले ज़बर हो उसको हम इस तरह से अदा करते हैं, जैसे फौज, चौड़ा, कौसर, गौहर वगैरह। और ये क्या होता है? ये होता है वाओलीन। ये एक सरगर्मी है। हमें तस्वीर को दुरुस्त लफ्ज़ से मिलाना है। फौजी, मौज़ा, पौधा। आगे आइए, इन अल्फाज को मिलाकर अल्फाज बनाइए, जैसे तौबा, सौदा, दौलत, कौम। इनमें तमाम में वाव से पहले जो हर्फ है उस पर ज़बर लगाएंगे तो ये वाओलीन होगा। अब आपको इन तस्वीरों के नाम लिखने हैं, तो देखिए ये क्या है? औरत, हौज़, और इसी तरह बौना। इनमें देखिए पहले वाव से पहले वाले हर्फ पर ज़बर लगाई गई है, ये है वाओलीन। अब आप इन अल्फाज को लिखने की मशक कीजिए, जैसे खौफ, बौना, चौड़ा, कौसर, जौहर, मौत वगैरह। फिर इन अल्फाज को लिखिए जो जुमले की सूरत है। दौड़ कर जा, तौबा कर, कौसर बाजी आई, हौज से पानी ला। अब हमेशा रखें ख्याल, सुने और इन अल्फाज को दोहराइए। फूल मत तोड़ें, फूल मत तोड़ें, किसी अजनबी से कुछ भी लेकर ना खाएं, बगैर ज़रूरत के बल्ब मत जलाएं, दीवार पर मत लिखें। ये थे जी कुछ ऐसे काम जो हमें करने चाहिए और कुछ जिनसे हमें इज्तनाब करना चाहिए। अब हम सीखेंगे वाव मारूफ को। वाव मारूफ को तो पहले इनको पढ़ते हैं। सूरज, सूरज, चूहा, आलू, बूट, धूप, रूप, फूक, ऊन, मूली, चूल्हा। तो देखिए अगर आप गौर करें तो वाव से पहले हर्फ पर पेश लगाई गई है। वाव से पहले हर्फ पर पेश लगाई गई है। तो ऐसे तमाम अल्फाज जिसमें वाव से पहले हर्फ पर पेश लगाई गई हो वो होता है वाव मारूफ। क्या? वाव मारूफ। तो चलिए सरगर्मी करते हैं। हमें तस्वीर देखनी है और उसको दुरुस्त लफ्ज़ से मिलाकर उसमें रंग भरना है। तो सूरज, खुबानी, चूहा, मूली। तो ये सरगर्मी मुकम्मल हुई। अगली सरगर्मी में हमें मुअम्मे में से इन तस्वीरों के नाम तलाश करने हैं और फिर उनके आगे लिखने हैं, जैसे चूल्हा, झाड़ू, खरबूजा, तरबूज। तो इस मुअम्मे में से इनके नाम तलाश करके लिखिए। अब हमें इन तस्वीरों के नाम लिखने हैं। जूता, झूला, आलू। ये तमाम वो अल्फाज हैं जिसमें वाव से पहले पेश लगाई गई है, यानी कि वाव मारूफ। अब इन्हें लिखना सीखिए। इन अल्फाज को नीचे खुशखत कीजिए। अब यहाँ पर कुछ जुमले हैं, इन्हें भी आपने खुशखत करना है। यहाँ पर हमारे पास क्या है? कमरा जमात में पाई जाने वाली चीज़ों के नाम। तो क्या है? तख्ता तहरीर, घड़ी, चार्ट, कूड़ेदान, कुर्सी, बस्ता, पेंसिल, डेस्क, किताबें। तो इनके नाम दोहराइए। अगला तस्वुर है जी वाव मजहूल का। वाव मजहूल। तो चलिए वाव मजहूल वाले अल्फाज पढ़ते हैं। धोबी, मोर, तोप, नोट, कोट, होश, बोल, घोल, ढोल, मोम। यहाँ पर वाव से पहले कोई अलामत नहीं है और इसको ओ करके ही हम अदा करेंगे। तो इन तमाम अल्फाज को दोहराइए, सरगर्मी कीजिए। गोभी, तस्वीर को दुरुस्त रुकन से मिलाइए। सोफ़ा, मोर, कोट,
ایک اور سرگرمی ہے، ہمیں خالی جگہ میں درست حرف لکھنا ہے اور پھر اس کا نام آگے لکھنا ہے۔ دھوبی، طوطا، توپ، گھوڑا۔ اب ہمیں ان تصویروں کے نام لکھنے ہیں، نوٹ، سونا، ٹوپی وغیرہ۔ اب ہم انہیں لکھنے کی مشق کریں گے، تو پہلے ان الفاظ کو لکھیے جس میں شور، بول، موم، توری، ٹولی، موتی شامل ہے، اور اس کے بعد ان جملوں کو لکھیے۔ ہوش سے کام لو، چاچا نوٹ لایا، سوچ کر بول، شور مت کر۔ پھر ہمارے پاس ایک تصویری کہانی ہے، اس تصویر کو دیکھیے اور بتائیے کہ کیا ہو رہا ہے۔ پہلے تو آپ نے ان کی ترتیب درست کرنی ہے۔ تو آپ دیکھیے، یہ ایک بچی جس کا نام سارا ہے، ہم سارا رکھ لیتے ہیں، وہ لکڑی سے ایک پرندے کا گھر بنا رہی ہے۔ پھر اس میں جو ہم یہ تیسری تصویر دیکھ رہے ہیں، اس میں دیکھیے وہ اس پر رنگ کر رہی ہے، پھر اس کو درخت پر لٹکا رہی ہے، اور اس کے بعد اس میں ایک پرندہ آ کر اپنا گھر بنا رہا ہے۔ آگے چلتے ہیں، واو مدولہ کو پڑھتے ہیں۔ واو مدولہ، تو ان الفاظ کو ذرا پڑھیے۔ خوش، خود، خواہش، درخواست، خوامخواہ، خواں، خواب، خواجہ، خواہ، بدخواہ، خودی، خوانچہ۔ تو یہ تمام وہ الفاظ ہیں جن میں واو لکھی تو گئی ہے لیکن ادا نہیں ہو رہی، جیسے دسترخوان، خواب، میں نے خواب نہیں کہا، خواب کہا، خوش نہیں کہا، خوش کہا، خود نہیں کہا، خود کہا۔ تو یہ وہ الفاظ ہیں جن میں واو لکھی تو گئی ہے لیکن پڑھنے میں نہیں آتی، اسے کہتے ہیں واو مدولہ۔ اب اس سرگرمی میں آپ کو ان سیبوں میں رنگ کرنا ہے جن میں واو مدولہ ہے، یعنی لکھا تو گیا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا، جیسے خوش، خواجہ، خواہش، خواب، دسترخوان وغیرہ۔ سرگرمی مکمل کیجئے اور پھر ان حروف کو ملا کر الفاظ بنائیے۔ خواب، خودی، خواجہ، اسی طرح تمام حروف ملائیے اور سرگرمی کو مکمل کیجئے۔ بعد ازاں انہیں لکھنے کی مشق کیجئے۔ تو یہاں ہمارے پاس کچھ الفاظ اور جملے ہیں جنہیں آپ کو خوش خط لکھنا ہے۔ یہ ہے جی کمرے میں موجود چیزیں۔ تو کون کون سی چیزیں ہیں جو کمرے میں ہوتی ہیں؟ دروازہ، گھڑی، سرہانہ، بستر، میز، صوفہ، پردہ۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو کمرہ جماعت میں نہیں ہو سکتی، یہ ہمارے گھر کے کمرے میں ہوتی ہیں۔ تو ان چیزوں کی پہچان کیجیے۔ اگلا تصور ہے ہمارا یائے لین کا۔ جیسے ہم نے پہلے واو لین پڑھا، اب ہم یائے لین پڑھ رہے ہیں۔ یہ ہیں جی وہ الفاظ جو یائے لین سے بنتے ہیں۔ خیمہ، بیل، پیر، غیر، سیر، تیر، خیر، قید۔ تو جس طرح واو لین میں ہم نے دیکھا کہ واو سے پہلے حرف پر زبر تھا، اسی طرح یائے لین میں یہ سے پہلے حرف پر زبر ہے، جیسے پیر، غیر۔ تو یہ ہیں جی ہمارے یائے لین کے الفاظ۔ اب آپ کو سرگرمی کرنی ہے اور یہ جو تصویر ہے اس کی ابتدائی آواز کے گرد دائرہ لگانا ہے۔ یہ بیل ہے یا تیل ہے؟ تو یہ بیل ہے، بے پہ ہم دائرہ لگائیں گے۔ خیمہ، خے، پیر، پے، تھیلا، تھے۔ اگلی سرگرمی میں ہم ان حروف کو ملا کر الفاظ بنائیں گے۔ تو اس سرگرمی کو مکمل کیجئے۔ آگے آئیے، ان تصویروں کے نام لکھیے اور پھر انہیں لکھنے کی مشق کیجئے۔ اس کے بعد ہمارے پاس کچھ جملے ہیں جو کہ یائے لین والے ہیں، تو انہیں لکھنے کی بھی مشق کیجئے اور پھر یائے معروف پہ آ جائیے۔ یائے معروف، تو ان کے الفاظ کو پڑھتے ہیں۔ عید، ریچھ، تیتر، پیر، تین، جھیل، چیل، کیل، گیت۔ تو آپ دیکھیے یہ سے پہلے حرف پر ہم نے کیا لگائی؟ زیر۔ یہ کیا ہے؟ یہ ہے یائے معروف۔ اب اس سرگرمی کو مکمل کیجئے۔ ان تصویروں میں رنگ بھریے جن کی آواز ای ہے، ای۔ تو اس سرگرمی کو مکمل کیجئے اور پھر ان تصویروں کے حروف الگ الگ کیجئے۔ جھیل، چیل، شیشہ۔ یہ کون سے الفاظ ہیں؟ یہ یائے معروف کے الفاظ ہیں۔ اب ان کے نام لکھیے۔ سیٹی، تیتر،
रीच। आगे इनको लिखने की मशक करेंगे हम। तो ये कुछ अल्फाज हैं और फिर इसके बाद यहाँ कुछ जुमले हैं जिन्हें आपने लिखने की मशक करनी है। अब है जी हमारे पास याए मजहूल। हमने पहले क्या पढ़ा? यालीन, फिर याए मारूफ, अब हम पढ़ेंगे याए मजहूल। तो जी देखते हैं कौन से अल्फाज हैं। शेर, केला, बेर, देर, शेर, भेड़, रेल। तो यहाँ कोई अलामत मौजूद नहीं है, ये है याए मजहूल। अब आपको ये जो तस्वीरें हैं इनकी इब्तदाई आवाज़ पर क्या करना है? टिक का निशान लगाना है। केक, केक, सेब, भेड़, केला। तो ये ए की आवाज़ निकाल रही है, पहले ई की आवाज़ थी, यहाँ पर ए की आवाज़ है। अब आपको इन अल्फाज के हरूफ अलग करने हैं। तेज़, जेल, ए, आवाज़ क्या है? ए। तो इनको तमाम हरूफ को अलग कीजिए। अब आप इन तस्वीरों के नाम लिखिए और फिर इनको लिखने की मशक कीजिए। यहाँ हमारे पास कुछ अल्फाज और कुछ जुमले हैं, इनको खुशखत कीजिए। इसके बाद हमारे पास जायज़ा है, इस जायज़े को मुकम्मल कीजिए जिसमें हमने वाओलीन, मारूफ, मजहूल और वाव मदूला के बारे में पढ़ा, साथ ही साथ यालीन, याए मारूफ और याए मजहूल को पढ़ा। इसको दोहराइए, जायज़ा मुकम्मल करके वालिदैन या असातिज़ा को दिखाइए। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। हम अगले सबक में मिलेंगे। जज़ाकल्लाहु खैरा।